अस्सलाम वालेकुम, सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज 5 अप्रैल 2020 है और आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। हरम के मनसूबों पर काम रोकने की हिदायत। सऊदी वजारत सेहत ने हरम मक्की शरीफ में मनसूबे काम रोकने की हिदायत जारी की है। वजारत सेहत का कहना है कि कोरोना वायरस के बाइस इन तमाम मनसूबों को वक्ती तौर पर रोक दिया जाए, जिनमें फ़ी अलवक़्त काम जारी रखना ज़रूरी नहीं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत सेहत ने कहा है कि काम रोकने से इस्तिस्ना सिर्फ इन मनसूबों को होना चाहिए जिनमें काम जारी रखना ज़रूरी हो या वो मनसूबे जिनका ताल्लुक मेंटेनेंसी और इमरजेंसी से हो। वजारत ने कहा है कि हरम मक्की शरीफ में जिन मनसूबों पर काम जारी रखना नागुज़ेज़ हो, इनमें भी मुलाजमीन की तादाद कम से कम रखी जाए। दूसरी तरफ वजारत सेहत ने हरम मक्की शरीफ के एक मनसूबे पर काम करने वाली बड़ी कंपनी की तमाम मुलाजमीन को घरों तक महदूद रखने की हिदायत जारी की है। चलते फिरते हुज्जाम कोरोना बम। नए कोरोना वायरस से फैलने से रोकने के लिए जहां एक तरफ मुतासिर इकदाम किए जा रहे हैं, वहीं दूसरी जानब बाज़ लोग इंतहाई गैर जिम्मेदाराना रवैया का मुजाहिरा कर रहे हैं। इनमें चलते फिरती बार्बर और ब्यूटी पार्लर सरपरस्त है। अलवतन अखबार के मुताबिक मुशाहिदे में आ रहा है कि हुकूमत के डर से हुज्जामों ने बार्बर शॉप्स बंद कर दिए हैं, लेकिन घर घर जाकर अपनी सर्विस दे रहे हैं। घर पर बाल कटवाने की सर्विस पर इजाफी चार्जेस वसूल किए जा रहे हैं। इत्तलात ये भी मिली है कि ब्यूटी पार्लर भी खवातीन की तनायीन और आराइश के लिए घर घर जाकर सर्विस मुहैया कर रही है। ये भी पता चला है कि इनमें कुछ ऐसे खवातीन भी शामिल कर ली गई है जो बाकायदा ब्यूटिशियन नहीं है। वजारत बल्दियात वदही अमूर ने कोरोना वबा से बचाव के लिए ब्यूटी पार्लर और बार्बर शॉप पर मुकम्मल पाबंदी लगा रखी है। माहिरीन सेहत ने खबरदार किया है कि बार्बर और ब्यूटिशियन इन दिनों चलते फिरते कोरोना बम की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। इनसे गुरेज किया जाए वरना मसाइल संगीन हो सकते हैं। अलवतन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक गैर मुल्की हुज्जाम और ब्यूटिशियन वायरस की मुंतकिली की ज़बरदस्त खतरात को ना समझते हुए अपना कारोबार कर रहे हैं। कोरोना से सेहतियाब होने वालों में सऊदी अरब आगे। खलीजी मुल्कों में कोरोना वायरस से सेहतियाब होने वालों के लिहाज से सऊदी अरब दूसरी नंबर पर आ गया है। अजल वेबसाइट के मुताबिक नया कोरोना वायरस दुनिया भर के मुल्कों में फैलता जा रहा है। मुतासिरीन की तादाद में 24 घंटे के दौरान इजाफा देखने में आया है। कर्फ्यू के दौरान किन लोगों को हरम में नमाज पढ़ने की इजाज़त होगी? मक्का मुकर्रमा में 24 घंटे कर्फ्यू नाफिज करने के बाद किन लोगों को हरम मक्की शरीफ में नमाजें अदा करने की इजाज़त है? सऊदी सरकारी न्यूज़ चैनल अल अखबारिया के मुताबिक शहर भर में कर्फ्यू के दौरान हरम मक्की शरीफ में नमाजों की अदायगी की इजाज़त सिर्फ हरमीन इंतज़ामिया के अमले को है। अल अखबारिया के नुमाइंदे ने बताया है कि इस वक्त हरम शरीफ में इमला नमाजें अदा कर रहे हैं। इनके अलावा कोई दूसरा शख्स हरम में मौजूद नहीं। इन्होंने कहा है कि हरम मक्की शरीफ में कोरोना वायरस से बचने की एहतियाती तदाबीर और शहर भर में 24 घंटे कर्फ्यू के बाइस मक्का की रिहायशी हरम में नमाज नहीं पढ़ सकते। इन्होंने कहा है कि इंतज़ामिया हरम को वायरस से पाक रखने के लिए सफाई और जरासीम कशा दवाइयों का मुसलसल इस्तेमाल कर रहे हैं। जद्दा में सब्जी मंडी में ड्रोन से स्क्रीनिंग। जद्दा में सब्जी मंडी में आने वालों की टेम्परेचर की मॉनिटरिंग के लिए ड्रोन का इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है। याद रहे कि सबसे पहले ड्रोन के जरिए इंसानी दर्जा हरारत को मॉनिटर करने वाले थर्मल कैमरों का इस्तेमाल निजरान में किया गया था। बाद अज़ा मदीना मनव्वरा में इसका आगाज किया गया। अब जद्दा की सब्जी मंडी में बलदिया के एहलकार ड्रोन थर्मल कैमरों का इस्तेमाल कर रहे हैं। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक बलदिया के एहलकारों की अमूर सेहत के शعबे की टीम जद्दा की सब्जी मंडी में काम करने वाली और वबा आने वालों की निगरानी के लिए थर्मल ड्रोन कैमरे इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके जरिए दर्जा हरारत चेक किया जा सकता है। ड्रोन थर्मल कैमरों का इस्तेमाल शाह अब्दुल अजीज साइंस व टेक्नोलॉजी सिटी के ताउन से किया जा रहा है। नरखों में इजाफे पर चालान। सऊदी वजारत तिजारत की कीमतों पर काबू पाने वाले यूनिट ने मुख्तलिफ शहरों में गुज़िश्ता 13 दिनों में गिरा परोशी करने वालों के खिलाफ 4000 से ज्यादा चालान किए हैं। वेब न्यूज़ सबक ने वजारत तिजारत के ज़राए के हवाले से बताया है कि मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए वजारत तिजारत ने ताजिरों को सख्ती से हिदायत की थी कि फूड और दीगर ज़रूरत चीज़ों की नरखों में गैर मामूली इजाफा न किया जाए। वजारत तिजारत की जानब से ताजिरों को तहरीर तौर पर भी इत्तबा किया गया था कि नरखों में इजाफा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वजारत के फ्रेंच कंट्रोल यूनिट ने मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में 23 मार्च से 4 अप्रैल तक 51,000 दौरे किए
ہے اشیاء فوڈ کے علاوہ سینیٹائز اور میڈیکل ماسک اور دیگر اشیاء نرخوں کا معائنہ کیا گیا ہے۔ تفتیشی ٹیم کا کہنا تھا کہ مارکیٹوں میں پھل اور سبزی کی نرخوں میں 24% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے، ماسک اور سینیٹائز کی نرخوں میں 20%، جبکہ انڈوں کی قیمتوں میں 4% اضافہ دیکھنے میں آیا تھا۔ تفتیشی ٹیموں نے اضافہ کرنے والوں کے خلاف پوری کارروائی کرتے ہوئے موقع پر ہی چالان کیے ہیں۔ ماسک اور دستانے کیسے طلب کریں؟ سعودی وزارت صحت کے مرکزی ترجمان ڈاکٹر محمد العبدالی نے یاد دہانی کرائی ہے کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے استعمال کی جانے والی دستانے اور ماسک کو درست طریقے سے طلب کیا جائے۔ کورونا کے حوالے سے یومیہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ترجمان صحت نے کہا کہ عام طور پر لوگ استعمال شدہ دستانے اور طبی ماسک سڑکوں پر پھینک دیتے ہیں، جو انتہائی غلط ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم ایک جانب سے لوگوں کو اس وائرس سے محفوظ کریں اور دوسری طرف معمولی سے بے احتیاطی مرض کے پھیلنے کا باعث بن جائے۔ ویب نیوز سبق نے ترجمان صحت کے حوالے سے بتایا کہ ان دنوں جبکہ لوگوں میں دستانے اور ماسک کا استعمال بڑھ گیا ہے، تو یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ لوگ انہیں استعمال کر کے بے دہانی سے سڑکوں پر پھینک دیتے ہیں، جس سے ان میں لگی ہوئی جراثیم دیگر لوگوں کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ کورونا کی مزید 140 کیسز، کل تعداد 2179۔ وزارت صحت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 140 افراد کی کورونا میں مبتلا ہونے کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے ساتھ سعودی عربیہ میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 2179 تک پہنچ چکی ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبدالی نے یومیہ پریس کانفرنس میں بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 69 افراد کورونا سے صحتیاب ہوئے ہیں۔ کورونا سے صحتیاب ہونے والوں کی جو مجموعی تعداد ہے وہ 420 ہو گئی ہے۔ اور اب تک ہونے والے ہلاکتوں کے سوال پر ڈاکٹر عبدالعلی نے کہا تھا کہ کورونا وائرس کی وجہ سے مملکت میں اب تک 29 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی اہلکاروں سے الجھنا اور گاڑی کو نقصان پہنچانا بڑا جرم۔ سعودی پراسیکیوشن جنرل کی جانب سے پھر کہا گیا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار سے دستاندازی کرنے یا سیکیورٹی اہلکار کی گاڑی کو نقصان پہنچانا قابل دست اندازی پولیس کی جرم ہے، جس پر ملزم کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ ویب نیوز آجل نے پراسیکیوشن جنرل کی جانب سے کی جانے والے ٹویٹ کے حوالے سے بتایا کہ قانون کے مطابق پولیس اہلکاروں سے بدکلامی یا دست اندازی کرنے والے کے خلاف سخت قانون رائج ہے۔ ایسا کرنے والے کے خلاف پراسیکیوشن کی جانب سے سخت سزا تجویز کی گئی ہے۔ جدید سہولتوں سے آراستہ سعودی آرمی کی موبائل ہسپتال۔ سعودی وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ نئی کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے سعودی آرمی کی موبائل ہسپتال کو تمام سہولتوں سے آراستہ کر دیا گیا ہے۔ یہ کنگ فہد آرمی ہسپتال کے ماتحت ہے۔ اس میں نئی کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے تمام احتیاطی اور حفاظتی تدابیر کا مکمل اہتمام کیا گیا ہے۔ یہ ہسپتال کورونا بحران سے نمٹنے کے سلسلے میں وزارت صحت کی اسکیموں میں تعاون ہوں گے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی آرمی موبائل ہسپتال میں تمام طبی خدمات کا انتظام ہے۔ اس قسم کی ہسپتالوں کے لیے جس طرح کی ترقی یافتہ جدید میڈیکل حالات درکار ہوتے ہیں وہ سب مہیا کر دی گئی ہے۔ جدہ کے کن علاقوں میں 24 گھنٹے کا کرفیو؟ سعودی وزارت داخلہ نے جدہ کے 7 علاقوں میں کورونا سے بچاؤ کے لیے 24 گھنٹے کرفیو نافذ کر دیا ہے۔ کرفیو کا آغاز ہفتہ 4 مارچ سے دوپہر 3 بجے سے کر دیا گیا ہے۔ ترجمان وزارت داخلہ کرنل طلال الشلوب کا کہنا ہے کہ جن علاقوں میں کرفیو نافذ کیا گیا ہے وہاں دیگر علاقوں کے لوگوں کی آمد و رفت بھی مکمل طور پر بند ہوگی۔ ان علاقوں میں رہنے والے بھی دوسرے علاقوں میں نہیں جا سکیں گے۔ ضروریات زندگی کے لیے ان علاقوں میں رہنے والوں کو صبح 6 بجے سے دوپہر 3 بجے تک کے لیے اجازت ہوگی کہ وہ انتہائی ضروری حالات کے لیے قریبی دکان یا میڈیکل اسٹور جائے۔ کرنل شلوب کا مزید کہنا تھا کہ جدہ کے متاثرہ محلوں میں مقیم افراد انتہائی ضرورت حالت میں ہی نکلے۔ اگر غیر ضروری حالت میں نکلے اور وہ اس کی واضح دلیل نہ پیش کر سکے تو انہیں کرفیو کی خلاف ورزی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق جدہ کے جن علاقوں میں 24 گھنٹے کا کرفیو نافذ کیا گیا ہے ان میں جنوبی جدہ کا کلو 14 کا شمالی علاقہ، مہجر، الغلیل، الغریات، کلو 13 اور بیٹرومین کے علاقے شامل ہے۔ یہاں رہنے والے نہ تو دوسرے علاقوں میں جا سکیں گے اور نہ ہی دوسرے علاقوں کے لوگ مذکورہ محلوں میں آ سکیں گے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ان علاقوں میں مقیمین انتہائی ضرورت حالت میں ہی گھر سے نکل
نکل سکتے ہیں، جن میں کھانے پینے کے اشیاء لینے یا امور صحت کے لیے نکلنے کی اجازت ہوگی، اور وہ بھی صبح 6 بجے سے دوپہر 3 بجے تک۔ کرفیو سے وہ تمام شعبے اہلکار استثناء ہوں گے جنہیں پہلے سے ہی کرفیو زدہ علاقوں میں جانے کی اجازت ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آیا تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔